अब देखते हैं आप कैसे खुल के दाद में देते हैं। आकाश तभी साहब को मुनीर न्यायाधीश साहब ने कहा था ना, सबने कहा मुनीर न्यायाधीश साहब आप किसी को दाद नहीं देते, उन्होंने कहा तो लेकिन फिर भी ऐसा कौन है जो मुझे दाद ना दे। आपके सामने है सरापा सुखन जनाब अब्बास साहब। इन्होंने कुछ ज्यादा ही कह दिया। अब मैं असल में मेज़बान हूँ, मुझे बहुत पहले पढ़ना चाहिए था, तो मैं कुछ शेर पेश करता हूँ जनाब। रह रही है मेरे साथ और जानी पहचानी नहीं, रह रही है मेरे साथ और जानी पहचानी नहीं, घर में वीरानी है लेकिन घर की वीरानी नहीं। रह रही है मेरे साथ और जानी पहचानी नहीं, घर में वीरानी है लेकिन घर की वीरानी नहीं। अब नज़रअंदाज होने की भी आसानी नहीं, अब नज़रअंदाज होने की भी आसानी नहीं, कौन सी जा है जहां मैं ज़ेरे निगरानी नहीं। अब नज़रअंदाज होने की भी आसानी नहीं, कौन सी जा है जहां मैं ज़ेरे निगरानी नहीं। अब नज़रअंदाज होने की भी आसानी नहीं, कौन सी जा है जहां मैं ज़ेरे निगरानी नहीं। बात कर रहे खूबसूरत शख्स कोई बात कर, बात कर रहे खूबसूरत शख्स कोई बात कर, और साबित कर तुझे कोई परेशानी नहीं, और साबित कर तुझे कोई परेशानी नहीं। पूछना ये था कि इन तोहमत गराने शहर को, पूछना ये था कि इन तोहमत गराने शहर को, शर्म तो आई नहीं क्या मौत भी आनी नहीं। पूछना ये था कि इन तोहमत गराने शहर को, शर्म तो आई नहीं क्या मौत भी आनी नहीं। उदासी डूबते सूरज से हम कलाम न हो, उदासी डूबते सूरज से हम कलाम न हो, कि शाम हो मगर इतनी उदास शाम न हो। डूबते सूरज से हम कलाम न हो, कि शाम हो मगर इतनी उदास शाम न हो। मंजर जावेद साहब और डॉक्टर बिलाल हैदर और शकील जाजिब और भी कई हमारे ब्यूरोक्रेट्स दोस्त बैठे हुए हैं, उन सब की नज़र एक शेर। ये लोग नौकरी पेशा हैं और चाहते हैं, ये लोग नौकरी पेशा हैं और चाहते हैं, सिवाय इश्क न और कोई काम न हो। मैं पेश कर देता हूँ। सिवाय इश्क न और कोई काम न हो, ये शर्त रखी गई तख्त पर बिठाते हुए, ये शर्त रखी गई तख्त पर बिठाते हुए, कि बादशाह किसी और का गुलाम न हो। ये शर्त रखी गई तख्त पर बिठाते हुए, कि बादशाह किसी और का गुलाम न हो। उन्हें बताओ कि इज्जत खुदा के हाथ में है, उन्हें बताओ कि इज्जत खुदा के हाथ में है, जो चाहते हैं कि ताबिश का एहतराम न हो। उन्हें बताओ कि इज्जत खुदा के हाथ में, जो चाहते हैं कि ताबिश का एहतराम न हो।
چلیں تین چار شعر اور سن لیجئے. صلہ ملا کسی پتھر پہ کام کرتے ہوئے، صلہ ملا کسی پتھر پہ کام کرتے ہوئے، کہ ہو گئی ہے غزل اس کو رام کرتے ہوئے. صلہ ملا کسی پتھر پہ کام کرتے ہوئے، کہ ہو گئی ہے غزل اس کو رام کرتے ہوئے. خدا خبر یہ غلط تھا درست تھا کیا تھا، خدا خبر یہ غلط تھا درست تھا کیا تھا، کہ میں نے اس کو چھوا احترام کرتے ہوئے. خدا خبر یہ غلط تھا درست تھا کیا تھا، کہ میں نے اس کو چھوا احترام کرتے ہوئے. میرے خدا انہیں فردوس میں جگہ دینا. حضور آپ ذرا غور سے سنیے، میرے خدا انہیں فردوس میں جگہ دینا، جو مر گئے میرا جینا حرام کرتے ہوئے. میرے خدا انہیں فردوس میں جگہ دینا، جو مر گئے میرا جینا حرام کرتے ہوئے. بس آخر میں دو چار شعر سن لیجئے. میں سب کا خیر خواہ ہوں بھائی. جان رہے گا، یہ جان کا دشمنی میری جان رہے گا. چلیں جی ٹھیک ہے، میں یہی سنا دوں. اے موسم وحشت تیرا امکان رہے گا، اے موسم وحشت تیرا امکان رہے گا، میں خود نہ رہوں میرا گریبان رہے گا. اے موسم وحشت تیرا امکان رہے گا، میں خود نہ رہوں میرا گریبان رہے گا. ملنا ہے تو مل اور تلافی کے لیے مل، ملنا ہے تو مل اور تلافی کے لیے مل، ورنہ تیرے ذمے میرا نقصان رہے گا. ملنا ہے تو مل اور تلافی کے لیے مل، ورنہ تیرے ذمے میرا نقصان رہے گا. مجنوں نے بتایا ہے کہ رستہ تیرے گھر کا، مجنوں نے بتایا ہے کہ رستہ تیرے گھر کا، صحرا کی طرف سے ہمیں آسان رہے گا. مجنوں نے بتایا ہے کہ رستہ تیرے گھر کا، صحرا کی طرف سے ہمیں آسان رہے گا. کیا ضروری ہے محبت میں تماشا ہونا، جس سے ملنا ہی نہیں اس سے جدا کیا ہونا. تیرا سورج کے قبیلے سے تعلق تو نہیں، تیرا سورج کے قبیلے سے تعلق تو نہیں، یہ کہاں سے تجھے آیا ہے سبھی کا ہونا. تیرا سورج کے قبیلے سے تعلق تو نہیں، یہ کہاں سے تجھے آیا ہے سبھی کا ہونا. اور کم سے کم دل میں وہ نفرت تو نہیں پالتا ہے، آدمی ہونے سے بہتر ہے پرندہ ہونا. کم سے کم دل میں وہ نفرت تو نہیں پالتا ہے، آدمی ہونے سے بہتر ہے پرندہ ہونا. کیا تماشا ہے کہ سب مجھ کو برا کہتے ہیں، کیا تماشا ہے کہ سب مجھ کو برا کہتے ہیں، اور سب چاہتے ہیں میری طرح کا ہونا. کیا تماشا ہے کہ سب مجھ کو برا کہتے ہیں، اور سب چاہتے ہیں میری. بہت شکریہ جی.